आदाब। पिछले वीडियो में हमने तरक्की पसंद हलकों के अवाम और नई नस्ल से दूर हो जाने की वजूहात का जायज़ा लिया था। अब आते हैं उनके नताइज और असरात की तरफ। यहाँ ये कहना ज़रूरी है कि ये किसी एक नस्ल का या सिर्फ तरक्की पसंदों का मुद्दा नहीं, मगर तरक्की पसंद सोच के लिए ये एक दावत फ़िक्र ज़रूर है। क्योंकि अगर तरक्की पसंद हलके माजी में कैद ना होते तो वो न सिर्फ इन असरात को बखूबी मैनेज करते बल्कि आने वाले वक्तों के लिए मशले राह भी बन सकते थे। पहला नतीजा, हमारी यादों के रोमांटिसिज्म का नौजवान नस्ल पर बोझ। ये शायद सबसे अहम मगर कम नज़र आने वाला और पिछले वीडियो में बयान की गई 7वीं वजह का बराह रास्त नतीजा है। हमारी नस्ल यानी वो लोग जिन्होंने बरतानिया हिजरत की, हम एक ख़ास वजह से यहाँ आए थे। कुछ मौक़े की कमी की वजह से आए थे, कुछ जुल्म व सितम से बचने के लिए आए थे और कुछ एक नाइंसाफ़ निज़ाम से फ़रार होकर आए थे। हमने अपना वतन छोड़ा, अपने पीछे एक ऐसा मुल्क छोड़ा जहाँ हम अपनी पूरी सलाहियत तक नहीं पहुँच पाए या जहाँ हम अपनी शनाख्त को मुकम्मल तौर पर नहीं जी पाए। मगर जब हम बरतानिया में आबाद हुए, जब यहाँ की हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ हमारी ज़िंदगी का मामूल बन गई, तो हमने अपने माजी को रोमांटिक बनाना शुरू कर दिया। हम अपने मुल्क को याद करने लगे, मगर वो याद हकीकत नहीं थी, वो एक रोमानवी तसव्वुर था। हम अपनी सकाफ़त को याद करने लगे, मगर वो सकाफ़त महज एक भूली बिसरी याद थी। हम अपने लोगों को याद करने लगे, मगर उनकी एक मिसाली तस्वीर बनाकर, हकीकत के तौर पर नहीं। और उसी के साथ हमने इस मुल्क को नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया जहां हम रहते हैं। हमारी तवज्जो आबाई वतन की तरफ गई और मौजूदा वतन की तरफ से हट गई। और ये रोमांटिक तस्वीर, ये हमारी पुरानी यादों का झुंड हमने अपनी नौजवान नस्ल को मुंतकिल कर दिया। नतीजा क्या हुआ? नौजवान नस्ल ने इस रोमांस को अपना लिया। उन्होंने हमें सुना, वतन की कहानियाँ सुनी, सकाफ़त की बातें सुनी, अपने असलाफ के किस्से सुने और उन्होंने उन सब को सच मान लिया। वो ख़ुद को बरतानवी से ज़्यादा हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी वगैरह समझने लगे। ये उनकी शनाख्त का एक ज़रिया बन गया, ऐसा ज़रिया जो हमने उन्हें फराहम किया। मगर ये शनाख्त एक झूठा ख्वाब था जो हमने उन्हें दिखाया। क्योंकि जिस दिन उन्होंने महज एक हॉलीडे से ज़्यादा अपने आबाई वतन में कायम किया, उन पर दूध का दूध और पानी का पानी आया हो गया। बकौल ब्रिटिश बॉर्न स्कॉलर डॉक्टर ऋषि हंडा, मैंने हीथ्रो पर उतरते ही ज़मीन को छुआ और शुक्र किया कि मैं अपने वतन वापस आ गया। नौजवान नस्ल का हमारा दिखाया हुआ ये झूठा ख्वाब उस वक्त भी किरची किरची होकर बिखर जाता है जब वो हकीकी दुनिया में और अमली ज़िंदगी में कदम रखते हैं। तब उन्हें पता चलता है कि उनके वालिदैन की शनाख्त उनकी शनाख्त नहीं है, वो बरतानवी हैं। वो यहाँ पैदा हुए, यहाँ परवान चढ़े, यही मुल्क उनका मुस्तकबिल है और यही उनकी असल शनाख्त है। ये इदराक, ये ख्वाब का टूटना बहुत तकलीफ़देह होता है और नतीजा ये कि नौजवान नस्ल अपने बड़ों की सोच, सकाफ़त, सियासत, तरजीहात सबको बेमसरफ जानकर उससे दूर हो जाती है। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में जिक्र किया था कि इसका एक तारीख पहलू भी है जो हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं। जब हम अपनी तवज्जो आबाई वतन की तरफ ज़्यादा सर्व करते हैं और इस मुल्क की तरफ कम जहां हम रहते हैं, तो ये हमारी गफलत सिर्फ हम तक महदूद नहीं रहती, ये हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल भी होती है। बरतानिया में नस्ल परस्त अनासिर और रिफार्म जैसी जमातें जो पहले से ही इमिग्रेंट मुखालिफ एजेंडा रखती हैं, वो इस रवैये को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करती हैं। वो कहते हैं, देखो ये लोग हमारे मुल्क में रहते हैं मगर इनकी वफादारी कहीं और है। वो कहते हैं, ये लोग बरतानवी नहीं बनना चाहते, ये लोग हमारी इक़दार को कबूल नहीं करते। और हमारी ये बेतवज्जही, ये आबाई वतन परस्ती उनके लिए एक सबूत बन जाती है। वो उसे तमाम इमिग्रेंट कम्युनिटीज़ के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो हिंदुस्तानी हों, पाकिस्तानी हों, बांग्लादेशी हों या किसी और मुल्क से आए हों। ये वो तारीख पहलू है जिसके बारे में हम बात नहीं करते। हम अपने माजी के रोमांस में ही जी रहे हैं और उसे हमारे दुश्मन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं। ये दोहरा नुकसान है।
ایک طرف ہم اپنے نوجوانوں کو کھو رہے ہیں اور دوسری طرف ہم اپنے دشمنوں کو ہتھیار دے رہے ہیں۔ فیئر انف، یہ ایک میسو اوور سمپلیفیکیشن ہے، مگر خلاصہ یہی ہے، ہمارا ماضی کا رومانٹسزم، ہمارے نوجوانوں کی شناختی بے سمتی اور ہمارے مخالفین کا ہمارے ماضی میں رہنے کے جذبے کا ہمارے خلاف استعمال۔ دوسرا نتیجہ، سیاسی شعور مگر نفسیاتی الجھن۔ آج کا انسان پہلے سے کہیں زیادہ سیاسی طور پر بیدار ہے۔ ہم ماحولیاتی بحران کے بارے میں جانتے ہیں، ہمیں معاشی عدم مساوات کا ادراک ہے، ہم نظام کی کمزوریوں کو سمجھتے ہیں، ہم وہ سب جانتے ہیں جو ہمارے معاشرے کے لیے صحیح نہیں ہے، مگر ہم یہ نہیں جانتے کہ اس علم کے ساتھ کیا کیا جائے۔ مسائل ہمارے سامنے ہیں مگر ان کے حل ہم سے کوسوں دور ہیں۔ یہ ایک خلا ہے، ایک ایسی جگہ جہاں ترقی پسند تنظیموں کو قدم رکھنا چاہیے تھا، انہیں رہنمائی دینی چاہیے تھی، انہیں راستہ دکھانا چاہیے تھا، انہیں سیاسی شعور کو نفسیاتی بنیاد دینی چاہیے تھی، تاکہ لوگ یہ جان سکیں کہ نالج کا عملی زندگی میں امپلیمنٹ کیسے کیا جائے، مگر انہوں نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ وہ خود ماضی میں قید ہیں، وہ پرانی جد و جہد میں مصروف ہیں، پرانی زبان بول رہے ہیں، پرانے حل پیش کر رہے ہیں، جبکہ مسائل بدل چکے ہیں۔ نتیجہ کیا ہے؟ یہ خلا، جہاں رہنمائی ہونی چاہیے تھی وہ جگہ خالی رہ گئی، اور اس خالی جگہ میں سوشل میڈیا نے قدم جما لیا، خاص طور پر نوجوان نسل کے لیے۔ اور سوشل میڈیا پر تو سب کو زبان مل گئی، سب اپنی بات دنیا تک پہنچانے لگے، سوائے ترقی پسند ہو گیا، کیونکہ وہ آج بھی کتابیں لکھ رہے ہیں اور اخبار نکال رہے ہیں۔ بائی دی وے، کتابیں لکھنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، مگر ان کتابوں کو ڈیجیٹل فارمیٹس میں ہونا چاہیے۔ اینڈ آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ جسٹ سم اسکینڈ PDF، میں پراپر ای بکس کی بات کر رہا ہوں، انہیں پراپر ای بکس، آڈیو، ویڈیو، ریلز وغیرہ کے فارمیٹ میں لوگوں تک، خاص طور پر نوجوان نسل تک پہنچنا چاہیے، تاکہ ترقی پسند سوچ نوجوان نسل تک رسائی حاصل کر سکے۔ بہرحال، آج سوشل میڈیا ایک نظریاتی میلہ بن چکا ہے، جہاں طرح طرح کے ڈسٹریکشنز ہیں، کہیں جھوٹ ہے، دکھاوا ہے، بحث ہے، انگل درازی ہے، تو کہیں ایک شاندار مستقبل کے تعمیر کے خواب ہیں۔ یوں تو سوشل میڈیا پر معلومات کی بھرمار ہے، مگر اس کی کلیئرٹی اور پریکٹیکلٹی کے فقدان نے اسے ایک نفسیاتی الجھن میں بدل دیا ہے، کیونکہ اس نے ایک عام انسان کو عمل کا ایک مجہول سا احساس تو شاید دیا، مگر حقیقی تبدیلی کا راستہ نہیں دکھایا۔ تیسرا نتیجہ، ہمارے نظریات اور ہماری روزمرہ زندگی کے درمیان خلیج۔ یہ شاید سب سے گہرا اور تکلیف دہ نتیجہ ہے۔ ہم ترقی پسند سوچ کی بڑی بڑی باتیں تو کرتے ہیں، مگر جب بات ہماری روزمرہ زندگی پر آتی ہے تو وہ باتیں بے معنی لگنے لگتی ہیں۔ ڈائسپورا میں یہ خلیج اور بھی واضح ہے۔ مثال کے طور پر ہم کمیونٹی کی بات کرتے ہیں، مگر ڈائسپورا میں کمیونٹی کا مطلب کیا ہے؟ کچھ لوگوں کے لیے یہ ایک مذہبی جماعت ہے، کچھ کے لیے یہ قومی شناخت، کچھ کے لیے خاندانی تعلقات ہیں، اور کچھ کے لیے یہ ہم زبانوں کا اجتماع ہے۔ کہنے کو تو ترقی پسند سوچ ان سب باتوں سے بالاتر ہونی چاہیے، مگر آج ہم ان پر تنقید تو کرتے ہیں، مگر کوئی نیا ماڈل پیش نہیں کرتے۔ ہم کہتے ہیں کہ مذہب، قوم، نسل وغیرہ کی بنیاد پر قائم شدہ جماعتیں رجعت پسند ہیں، مگر یہ نہیں بتاتے کہ اس صدی میں پروگریسو کمیونٹی بنائی کیسے جائے، اور ہم بتائیں بھی کیسے، کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ بڑی حد تک ہم خود بھی زبان، ازم، آئیڈیالوجیز وغیرہ تک محدود ہیں۔ ہماری ترقی پسند سوچ نظریاتی طور پر چاہے درست ہی کیوں نہ ہو، عملی نہیں ہے، اور شاید اسی لیے یہ اپنا اعتبار کھو رہی ہے۔ مگر کیا یہ بات حرف آخر ہے؟ کیا یہی اختتام سفر ہے؟ اگلے ویڈیو میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا ترقی پسندی کی تجدید ممکن ہے، اور اگر ہے تو اس کے لیے کیا اقدامات درکار ہوں گے۔ تو اجازت دیجیے، اور اب تک کے تجزیے پر اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ آداب۔